रहीम, मैं मौजूद हूँ हयात आबाद मेडिकल कम्प्लेक्स में और यहाँ पर YDA के ज़ेर एहतमाम एक अफ्तार पार्टी का एहतमाम किया गया था। मेरे साथ मुख्तलिफ़ डॉक्टर्स हैं, इनमें यंग भी हैं और कुछ जो किसी ज़माने में यंग थे वो आज मुझे जनाब इनसे बात करेंगे और बात ये करेंगे कि इनको जब इस किस्म का मौका मिलता है तो ये कितने अरसे बाद ये इस तरह इनकी गैदरिंग होती है, क्या हर साल होती है या हर महीने होती है, ये इनसे जानेंगे। और ये भी आपको बताएंगे कि रमज़ानुल मुबारक में अस्पतालों में कितना बोझ बढ़ जाता है बसियार खोरी की वजह से। बहुत ज़्यादा आप खाना खाते हैं सहरी में, अफ्तार में, तो ये चूँकि सारे डॉक्टर्स हैं तो इनसे हम बात करेंगे। डॉक्टर हफीज़ से हम पहले बात कर लेते हैं। डॉक्टर साहब बहुत मुबारक हो, बहुत एक हम सालाना यहाँ पे अफ्तार पार्टी का एहतमाम देखते हैं डॉक्टर्स की तरफ से। एक तो अपने जज्बात ज़रा बताइए कि जब इस तरह का मौका होता है तो क्या ये सिर्फ रमज़ानुल मुबारक में होता है या? अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर हफीज़ और गज़े सदर यंग डॉक्टर एसोसिएशन हयात आबाद मेडिकल कॉम्प्लेक्स। थैंक यू सो मच फिदा साहब, आपने हमें मौका दिया। हर साल हमारी अफ्तार पार्टी होती है और जिसमें डोनेशन हमारे सारे सीनियर्स डॉक्टर, जूनियर्स डॉक्टर करते हैं। मैं बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ अपने सीनियर्स डॉक्टर और डॉक्टर कम्युनिटी का जिन्होंने हमें डोनेशंस दी। और इस अफ्तार पार्टी का हमारा मकसद यही होता है कि हमारे जो डॉक्टर्स हैं उनकी अपनी आपस में गैदरिंग भी हो जाए और जो डोनेशन वाले हैं उनको सवाब भी मिल जाए। हमारी हर साल अफ्तार पार्टी होती है और अगर ये भी सवाल उठता है कि इस अफ्तार पार्टी से अक्सर लोग कहते भी हैं कि आप गरीबों को पार्टी क्यों नहीं देते। अगर बात की जाए तो सबसे ज़्यादा डोनेशन यही डॉक्टर करते हैं अस्पतालों से। हम गरीब मरीज़ों को पैसे भी देते हैं, उनका इलाज भी फ्री करते हैं। मतलब हर साल ये नहीं है कि सिर्फ रमज़ान में, मतलब आए दिन यही डॉक्टर डोनेशन करते हैं गरीब मरीज़ों को। लेकिन हमारी डॉक्टरों की रिक्रिएशनल ऐसे कोई इवेंट्स नहीं होते, प्रोग्राम्स नहीं होते, तो हमारा मकसद यही होता है कि अफ्तार भी हो जाए और हमारी डॉक्टरों की साथ में गैदरिंग भी हो जाए। तो इसी मकसद के लिए हम हर साल अफ्तार पार्टी अरेंज करते हैं। अच्छा, वैसे कितने कितने पैसे इकट्ठे किए थे? ये डिपेंड करता है, सीनियर्स डॉक्टर जो होते हैं वो अपने मतलब दे देते हैं, कुछ 5 भी देते हैं, 10 भी देते हैं, जूनियर जैसे 1002। लेकिन ये बस जितने सवाब कमाने के चक्कर में होते हैं तो वो उतनी ही देते हैं। ठीक है डॉक्टर स्फंदियार, आप बताइए, आप बड़ा एक्टिव भी रहे हैं, मौजूदा जो नई हुकूमत है उसके साथ ताल्लुकात कैसे हैं आप? नई हुकूमत को तो हमने अपने नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है और हम उनसे ये उम्मीद भी रख रहे हैं कि वो पिछली हुकूमत की तरह डॉक्टर्स को टारगेट नहीं करेंगे। हम कोशिश कर रहे हैं, हमने हेल्थ मिनिस्टर को एक पॉजिटिव मैसेज दिया है कि अगर हम भी चाहते हैं कि हेल्थ में रिफॉर्म्स हो, हम भी इस सिस्टम से तंग हैं और सबसे ज़्यादा प्रेशर हम पे आता है, हम हॉस्पिटल्स में मौजूद होते हैं। तो हमने नए हेल्थ मिनिस्टर को पहले दिन ही इससे ये पैगाम दिया है कि हम आपके साथ चलना चाहते हैं। इसलिए उन्होंने छापों का सिलसिला शुरू कर दिया। छापों का सिलसिला, चूँकि हेल्थ मिनिस्टर हैं, लाजमी बात है वो हॉस्पिटल्स की मॉनिटरिंग करेंगे, हॉस्पिटल्स को देखेंगे भी। और अच्छी बात है कि वो जाके ख़ुद इंफॉर्मेशन ले और उससे अच्छी बात ये होगी कि वो यंग डॉक्टर्स के साथ बैठे और मसाइल सुने, क्योंकि हमें मालूम है कि यहाँ मरीज़ों के क्या मसाइल हैं, यहाँ डॉक्टर्स के क्या मसाइल हैं। और हम उम्मीद भी रख रहे हैं कि वो एक पॉजिटिव गेस्चर्स के साथ इस सूबे को चलाएँगे। ठीक है डॉक्टर फैसल बारकज़ई, अस्पतालों में मरीज़ ज़्यादा आ रहे हैं बसियार खोरी की वजह से, तो आप क्या मशवरा देते हैं? ख़ुद ज़्यादा खाते हैं आप कि नहीं, कम खाते हैं? नहीं, मैं तो खुद ज़्यादा नहीं खाता और रमज़ान के महीने में तकरीबन ये हमारी रिक्वेस्ट भी है होगी आवाम से भी कि अफ्तारी के वक्त ख़ास कर ख्याल रखा करें, क्योंकि अभी अगर आप इमरजेंसी चले जाएँ तो सबसे ज़्यादा जो पेशेंट होते हैं वो गैस्ट्रोएंटेराइटिस के होते हैं कि मतलब उन्होंने ज़्यादा खाना जो है वो खाया होता है, तो वो या तो वोमिटिंग के साथ या जो है गैस्ट्रिक पेन के साथ वो आते हैं। तो हमारा भी एक रिक्वेस्ट है कि मतलब थोड़ा आराम के साथ या कुछ वक्फे के बाद, मतलब सारा दिन बंदा जो है भूखा प्यासा रहता है तो एडवांस नहीं खाना चाहिए, तो उसमें टाइम देना चाहिए, क्योंकि इसके साथ एक तो अस्पतालों पे भी बर्डन नहीं, क्योंकि अभी अगर आप देखें ना किसी भी इमरजेंसी आप चले जाए, LRH के THMC, तो सारे इसके पेशेंट होते हैं कि या तो वो वोमिटिंग के साथ आते हैं या उसको डायरिया होता है या जो है उसको गैस्ट्रिक पेन होता है। तो हमारा भी उनसे ये मशवरा है कि थोड़ा जो है वो आराम से और सुकून से खाएं, क्योंकि मतलब ये तो खाना कहीं जाने वाला नहीं है। आप बनोगे? जी जी, मैं बनोगे। लोग खूबसूरत क्यों होते? ये तो बस खुदा का जो है वो दिया हुआ है, अल्लाह की देन है। डॉक्टर रिजवान कुंडरी, आपने जो एक नस्ल तैयार की है
مجھے پورے صوبے کی صورتحال کے حوالے سے ذرا بتائیے کہ ہسپتالوں میں کیا صورتحال ہے. وہ جو ایک دعویٰ کیا گیا تھا کہ جی ہیلتھ میں ہم نے اتنے اصلاحات کیے ہیں, ریفارمز لائے ہیں اور اسپتالوں کی حالت بہتر ہو گئی ہے, کیا واقعی ایسا ہے؟ اور آپ کی جو ڈاکٹر کمیونٹی ہے ان کو کوئی شکایات ہیں اس وقت جب 9 سال حکومت میں رہنے کے بعد ایک بار پھر تحریک انصافی کی حکومت ہے؟ پہلے تو آپ کا بہت شکریہ. دیکھو ہمیں کبھی بھی ریفارم سے مسئلہ نہیں ہے, بلکہ وائی ڈی اے جب بنی تھی تو ریفارمز کے نام پہ ہی بنی تھی, اور ہم بھی چاہتے تھے کہ سسٹم میں چینجز ہو اور ہم خود بھی کام کریں اور دوسروں کو بھی کام کرنے دیں. لیکن جب ہیلتھ سسٹم میں ان نیسیسری انٹرفیئرنس سٹارٹ ہو جاتی ہے تب بھی مسئلے آ جاتے ہیں. مطلب سپوز ابھی جو ہیلتھ منسٹر ہیں, آپ نے جیسے کہ سوال کیا کہ وہ چھاپے مارتے ہیں, تو یہ اچھی روایت ہے. وہ جا کے ہاسپٹل میں دیکھ لیتے ہیں کہ کیا ایشوز ہیں اور ایشوز کو سنتے بھی ہیں اور سالو کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں. وائی ڈی اے میں کبھی بھی ہم نے اس چیز پہ وہ نہیں کیا کہ اگر کوئی ڈاکٹر ڈیوٹی نہیں کرتا ہے یا ڈیوٹی سے غائب ہوتا ہے اور اس کے خلاف حکومت کوئی ایکشن لیتا ہے تو ہم اس کے خلاف احتجاج کرتے ہیں یا اسٹرائک کرتے ہیں. ہاں, جہاں پہ بھی زیادتی ہو رہی ہوتی ہے, کوئی جس میں ہمارے غریب پیشنٹس کے لیے یا ہمارے ڈاکٹرس کمیونٹی کے لیے اس میں کوئی ایشو ہو تو ہم ضرور آواز اٹھاتے ہیں اور اٹھایا بھی ہے. تو حالات تو الحمدللہ ابھی ٹھیک چل رہے ہیں اور ایکسپیکٹ کرتے ہیں جو نئے ہمارے ہیلتھ منسٹر صاحب آئے ہوئے ہیں ان کے اگر آپ ہسٹری کو دیکھ لیں تو امید بھی یہی ہے کہ انشاءاللہ سسٹم کو اچھی طریقے سے وہ آگے چلائیں گے. اور اسپتالوں کی حالت آپ کو لگتا ہے کہ بہتر ہے؟ جو دور دراز علاقے ہیں, جو پسماندہ اضلاع ہیں, وہاں کے جو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتالس ہیں یا باقی جو چھوٹے لیول کے اسپتال؟ نہیں جی, ہیلتھ سسٹم میں ایشوز ہیں اور ڈے فرسٹ سے جہاں تک میں ینگ ڈاکٹر ایسوسیشن کا حصہ بنا ہوں, ہم نے ہمیشہ سے ایک چیز پہ فوکس کیا ہے کہ ریفرل سسٹم کو لایا جائے. سپوز اگر ایک پیشنٹ ہے وہ بی ایچ یو لیول پہ یا ٹی ایچ کیو یا ڈی ایچ کیو لیول پہ ٹریٹ ہو سکتا ہے تو اس کو پشاور آنے کی ضرورت نہیں ہے. مطلب یہ کہ آج کل ہمارا سارا فوکس ٹرشری کیئر پہ ہے. پرائمری جو ہیلتھ کیئر ہے اس کو ہم بالکل اگنور کر چکے ہیں. اور اگر آپ دنیا کے کامیاب ہیلتھ ماڈلز کو دیکھیں تو وہی ہیلتھ ماڈل کامیاب ہے جہاں پہ پرائمری ہیلتھ کیئر آپ کا سب سے سٹرانگ ہوتا ہے. مطلب یہ کہ اگر ایک فیور ہے ایک پیشنٹ کو یا کوئی مائنر سی ڈیزیز ہے اور وہ بھی اس ڈیزیز کے لیے کوئی استان سے یا ڈی آئی خان سے پشاور آتا ہے تو یہ ہمارے ٹرشری کیئر ہاسپٹلس پہ ان نیسیسری بوجھ آ جاتا ہے. اور وہ ڈیزرونگ پیشنٹ جن کو حقیقت میں ٹرشری کیئر کی ضرورت ہوتی ہے وہ بھی اس سسٹم میں جو ہے نا وہ پھر سفر کر جاتے ہیں. تو حکومت سے ہماری یہی ریکویسٹ ہے کہ پرائمری ہیلتھ کیئر پہ توجہ دیں تاکہ ہمارے جو ٹرشری کیئر اسپتالوں پہ جو بوجھ ہے وہ کم ہو سکے. دوسرا ہمارا مطالبہ ڈی فرسٹ سے ہم یہ کر رہے ہیں کہ ہر زون لیول پہ ایک ایسا اسپتال بنایا جائے. سپوز اگر ہم بات کریں کوہاٹ میں بنایا جائے, ایک مالاکنڈ ڈویژن میں, ایک ہزارہ ڈویژن میں, تاکہ وہاں کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں وہ ہمارے پشاور کے اسپتالوں پہ بوجھ نہ ہو. تو یہ بھی ابھی ہمارے حکومت سے یہی ہے کہ ہر ایک ڈویژن میں یا زون میں ایک ٹرشری کیئر لائک پشاور ایک ہاسپٹل بنایا جائے تاکہ ہمارے ٹرشری کیئر اسپتالوں پہ پشاور کے جو اسپتال اس پہ بوجھ کم ہو سکے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ناظرین, یہ وہ ڈاکٹرز ہیں جب یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہوا کرتے تھے تو یہ کہا کرتے تھے کہ ہم بڑے ہو کر دکھی انسانیت کی خدمت کریں گے, اور یہ دکھی انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں. آپ نے ان کی گپ شپ بھی دیکھی, ان کی گیدرنگ بھی دیکھی, اور ایسا نہیں ہے کہ سارے ڈاکٹرز جو ہے ایک جگہ پہ جمع ہوئے تھے اسپتالوں میں. اس وقت بھی ڈاکٹرز اپنی خدمت میں مصروف تھے کہ جب ہم یہاں پہ بیٹھ کے ان کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے. تو ان سے مل کر مجھے بھی ہمیشہ خوشی ہوتی ہے اور مجھے یقین ہے کہ آپ کو بھی خوشی ہوئی ہوگی. بہت شکریہ.